बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी ने सिर्फ ऐलान नहीं किया था बल्कि बाकायदा लीगल नोटिस भिजवा दिया है और मरीम नवाज़ के जवाब से लग रहा है कि उनको ये नोटिस मिल गया है और उनको ये भी बता दिया गया है इस नोटिस में कि 5 साल तक की सज़ा हो सकती है मरीम नवाज़ को। अब देखें कि ये मामला जिस तरह से चल रहा है, लगता नहीं है कि बुशरा बीबी इससे पीछे हटेंगी, क्योंकि ये सारा मामला वकला की मुशावरत के बाद आगे बढ़ाया गया है। और ये जो लीगल नोटिस भेजा गया है कि 7 दिन के अंदर अंदर, सिर्फ 7 दिन है, इन 7 दिनों के अंदर माफ़ी मांगें वरना आपके खिलाफ अदालत में जाकर केस चलाया जाएगा और फिर आपको 5 साल तक सज़ा हो सकती है। इसमें कानूनी हवाले भी दिए गए हैं और साथ इसके वो जुमले जो मरीम नवाज़ ने कहे थे इमरान खान की अहलिया के बारे में, वो भी लिखे गए हैं इस लीगल नोटिस में। अब मरीम औरंगज़ेब भी इसमें कूद पड़ी हैं, उन्होंने भी एक बात कर दी है, एक इल्ज़ाम लगा दिया है और मरीम नवाज़ उसको भी शेयर कर रही हैं और कह रही हैं कि चलें इस बहाने आएंगी तो सही, अदालत में तो आएंगी, लेकिन अदालत में सिर्फ इसलिए नहीं आएंगी क्योंकि ये समझती थी कि वो लोगों के सामने नहीं आती, पर्दा करती हैं, तो वो कहाँ आएंगी। तो इसलिए वो चाह रही हैं कि ये अदालत आए तो सही, अदालत में तो आएंगी ना, जाहिर है जब वो अदालत आएंगी तो फिर अपना बयान दे देगी और फिर उसके बाद मरीम नवाज़ के खिलाफ केस चलता रहेगा। अब जो इल्ज़ाम लगाया गया है उसके सबूत तो हैं नहीं। मैं मरीम नवाज़ के अल्फाज भी आपके सामने रख देता हूं कि क्या कहा गया है। और लीगल नोटिस में लिखा है कि आपने बेबुनियाद झूठा बदनाम करने के लिए इल्ज़ाम लगाया, जानबूझकर इमरान खान जो साबिक वज़ीर आज़म है उनको और उनकी अहलिया को, और ये पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए किया गया। तो ये कानूनन जुर्म है, इसी वजह से आपको लीगल नोटिस भेजा जा रहा है और इसकी कॉपी इस वक्त मेरे सामने भी है। ये फैसल फरीद एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं, उनके ज़रिए ये भेजा गया है लीगल नोटिस और मरीम नवाज़ के जवाब से जाहिर हो रहा है कि ये लीगल नोटिस उन्हें मिल चुका है। सिर्फ ये एक लीगल नोटिस नहीं है, 10 अरब रुपए हर्जाने का ख्वाजा आसिफ को भी एक नोटिस भेजा गया है कि आपने झूठा इल्ज़ाम लगाया है कि टिकटें बिक रही हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है तहरीक इंसाफ के खिलाफ। तो इसके हवाले से 10 अरब रुपए हर्जाने का ख्वाजा आसिफ को भी नोटिस भेजा गया है। पहले मैं आपको बताता हूं कि इस नोटिस में कहा क्या गया है, मरीम नवाज़ के जुमले क्या हैं। ये लीगल नोटिस है मरीम नवाज़, वाइफ ऑफ कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर, चीफ ऑर्गेनाइजर एंड सीनियर वाइस प्रेसिडेंट PMLN, जाती उम्रा रायबंड लाहौर, और इसके अलावा सेंट्रल ऑफिस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 180H मॉडल टाउन लाहौर, ये लीगल नोटिस में एड्रेस है। इसमें कहा गया है कि आपने बुशरा बीबी के खिलाफ जो जुबान इस्तेमाल की है उसका क्लिप भी साथ चिस्पा किया गया है। 1 मई को लेबर डे पर तकरीर करते हुए मरीम नवाज़ क्योंकि बौखला गई थी इमरान खान की इतनी बड़ी रैली देखकर, तो बौखलाहट में उन्होंने बड़ी इस तरह की बातें की, झुंझलाहट में मरीम नवाज़ ने कहा कि इसके बाद उसकी बीवी पिंकी पीरनी वो एक क्लब दुकान खोल लेती है, एक एक फाइल के 5-5 कैरेट के हीरो की अंगूठियां वो रिश्वत में लेती है और फाइल पर दस्तखत के लिए वो कह रही थी फोन पर कि तुमने अगर 3 कैरेट की अंगूठी दी तो मैं 3 कैरेट की अंगूठी पिंकी पीरनी को कैसे दे सकती हूं, कम से कम 5 कैरेट की तो दो। ये जनाब बात थी और ये लिखा है इस लीगल नोटिस में कि हम ये लीगल नोटिस भिजवा रहे हैं बुशरा बीबी वाइफ ऑफ इमरान खान की इंस्ट्रक्शंस पर, जो जमान पार्क की रिहायशी हैं और 1 मई को आपने बेबुनियाद इल्ज़ामात आयद किए, आपने हद के इज्जत की, जिसकी वजह से आपको ये नोटिस भिजवाया जा रहा है और आपने बदनीयती पर मबनी ये सारा कुछ किया। और जो मेरी क्लाइंट हैं, क्योंकि फैसल फरीद की जानिब से ये नोटिस है, वो कह रहे हैं कि मेरी क्लाइंट एक बापर्दा खातून है, उनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, वो लोगों के सामने भी नहीं आती, फिर भी आपने जानते बूझते हुए कि उनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, वो सियासी मामलात में इस तरह से नहीं आती, टिकट या फाइलों का जो आपने इल्ज़ाम लगाया है ये सब गलत है, सब जानते हैं, तो आपने ये सब कुछ जानते बूझते हुए किया, लिहाजा अब या तो आप 7 दिन के अंदर माफ़ी मांगें और अगर आप माफ़ी नहीं मांगती तो फिर मेरी मुवक्किला के पास ये हक है कि वो आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करे, जिसमें यह बताया हुआ है कि लॉ के मुताबिक अगर कोई शख्स
جان بوجھ کر کسی دوسرے شخص کو ڈیفیم کرنے کی کوشش کرے تو اسے 5 سال تک کی سزا ہو سکتی ہے۔ تو آپ کے پاس معافی مانگنے کے لیے 7 دن ہے۔ تو یہ بات واضح طور پر کر دی گئی ہے اس لیگل نوٹس میں۔ اب ناظرین کرام آتے ہیں اس بات پر کہ مریم نواز نے کیا کہا، اور مریم اورنگزیب پیچھے رہ جائیں یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو پہلے مریم اورنگزیب نے کیا بات کی؟ ویسے تو یہ وزیر اطلاعات ہیں، لیکن یہ اس سے کہیں زیادہ مریم نواز کی ذاتی کنیز ہیں۔ ان کا کام مریم نواز کے ساتھ ساتھ پیچھے پیچھے پھرنا ہے، ان کو کوریج دینا پی ٹی وی پر ہے۔ ویسے اب پی ٹی وی کی فیس بڑھانے کی بھی تیاری ہو رہی ہے، جو آپ کے بجلی کے بلوں میں آتی ہے وہ اب آپ سے لی جائے گی، اور آپ ہی کے پیسوں سے مریم نواز کو کوریج دینا یہ مریم اورنگزیب کا کام ہے۔ مریم نواز کہتی ہیں کہ نوٹس مریم نواز شریف کو نہیں، باپردہ خاتون اپنے کارناموں کے جواب عدالت میں جا کر دیں۔ سب کیسز عدالت میں ہیں۔ مریم نواز نے تم سب بہروپیوں کو بے نقاب کیا ہے۔ باپردہ خاتون گھر تک نہیں بلکہ گھڑیاں، 5 کیرٹ کے ہیرے، زمینوں کی چوریوں اور سیاسی مخالفوں کو غداریوں سے لنک کرنے تک محدود رہیں۔ اور آج کل لوگوں کے گھروں کی بالٹیاں، اب یہ انہوں نے مذاق اڑایا ہے عمران خان کا، کیونکہ عمران خان اپنے چہرے کو ڈھانپتے ہیں جب وہ عدالت میں داخل ہوتے ہیں، کورٹ میں داخل ہوتے ہیں، تاکہ خدا نہ خواستہ کوئی سنائپر اٹیک نہ ہو سکے۔ اب اس ٹویٹ پر مریم نواز کیسے پیچھے رہتی؟ انہوں نے کہا کہ چلیں اسی بہانے عدالت تو جائیں گی، اور جائیں گی تو اپنی ہی چوریاں کھلیں گی اور جواب دینا پڑے گا، جس کے ثبوت اپنی ہی آواز میں موجود ہیں۔ یہ سب اتنا حالانکہ آسان نہیں ہے، کوئی براہ راست ان کے پاس ثبوت موجود نہیں ہے کہ جی 5 کیرٹ کی انگوٹھیاں جو ہیں وہ لی گئی ہوں اور فائلوں کو اس طرح چلایا گیا ہو، کوئی ان کے پاس ثبوت نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کچھ عرصہ پہلے انہوں نے توشہ خانہ کھولنے کی کوشش کی، جس طرح ان کے اپنے کھاتے کھلے، جھوٹ بولتی پھر رہی تھی مریم کے صرف پائن ایپل ملا ہے۔ ابا جی کو بھول گئی جو کرپشن کنگ ہیں، ملک کو لوٹ کر کھا گیا ہے بھگوڑا کہیں کا۔ پھر ان کے اپنے کھاتے میں کیا کیا نکلا ہے، پتہ چلا کہ یہ خود 2010 میں گاڑی لے چکی ہیں اور لکھ کر دے چکی ہیں کہ میں نے توشہ خانہ سے گاڑی 35 لاکھ میں خریدی اور 1,96,60,000 سے زائد منافع پر بیچ دی۔ تو یہ ان کی اصل حیثیت ہے، ان کا وہی حال ہونا ہے جو توشہ خانہ میں ان کے ساتھ ہوا اور اس میں جو کچھ سامنے آیا۔ اب یہی معاملہ لگتا ہے کہ اس حوالے سے ہوگا کہ اب ان کو لیگل نوٹس کیا گیا ہے، اور یہ اگر معافی نہیں مانگتی تو کیس چلے گا۔ یہ بہت ساری ایسی بونگیاں مارتی رہتی ہیں مریم نواز۔ تو اب بشرا بی بی کی جانب سے کچھ ایسی ایگزیکٹ باتیں کرنے پر لیگل نوٹس بھیجا گیا ہے۔ وکلاء نے پوری میٹنگ کے بعد یہ فیصلہ کیا ہے۔ فواد چودھری نے یہ اعلان کیا تھا کہ بشرا بی بی یہ لیگل نوٹس بھیج رہی ہیں، اور پھر اس اعلان پر عمل درآمد جو ہے وہ اب ہو گیا ہے۔ تو لگتا ہے کہ مریم نواز کو آئندہ آنے والے عرصے میں اس کیس کا بھی سامنا ہوگا اور یہ کیس چلے گا، اور ہو سکتا ہے کسی موڑ پر یہ معافی مانگ لیں۔ مجھے نہیں لگتا کہ انہوں نے جو الزامات عائد کیے ہیں ان میں کسی بھی طرح سے کوئی صداقت ہے اور یہ کسی بھی طریقے سے اس کو ثابت کر پائیں۔ ابھی تو سارا قانون اور انصاف کا نظام ان کے انڈر ہے، لیکن یہ سدا نہیں رہنا، ان کو ذرا اقتدار کے نشے سے نکلنے دیں، پھر دیکھتے ہیں کہ ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے۔ نیب کے کیسز پر بھی اب جلد کورٹ کی جانب سے فیصلہ آ رہا ہے۔ اگر وہ ان کے خلاف آ جاتا ہے تو پھر یقیناً مریم نواز جو ہیں وہ جیل یاترا پر چلی جائیں گی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔